अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं अदील अकरम फैसलाबाद टाइम के साथ। तो आज हम हाजिर हुए हैं इंटरनेशनल मार्केट में उस इशू को डिस्कस करने के लिए जो कि आज फ्रंट पेज पे है, जो कि ऑयल क्राइसिस पे है। ये सिलसिला शुरू हुआ होता है रशिया और सऊदी अरब के दरमियान जो तल्ख कलामी हुई है, उसकी वजह से तेल कीमतों पे क्या असरात मुरतब हो रहे हैं और मुल्क जो है उनको किन क्राइसिस का सामना करना पड़ रहा है, तो इसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। आजकल आज की कीमतें जो हैं तेल की वो -$, की बैरल में चली गई हैं। ठीक है नाजरीन, ये सियासत क्या रंग लाएगी और तेली कीमतों पे इसके क्या असरात होंगे और इस कीमतों के असरात की वजह से दूसरे मुल्कों और आली मंडियों में तेल किस भाव में बिकेगा, ये सब चीज़ें आज हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे। ये नाजरीन ये सिलसिला 8 जनवरी से शुरू हुआ और जो ऑयल था वो $68 की बैरल पर इसकी कीमत आ गई। अगर इसका मुआवजा हम 2014 से करें तब भी इसकी कीमत 74% $74 की बैरल थी, जो कि आज की तारीख में बिल्कुल 0 और 100 के इक्वल आ जाती है, क्योंकि आजकल तेल की कीमतें हैं जो माइनस के अंदर चली गई हैं। ये इसकी वजह से जो सुपर पावर्स हैं वो सर पकड़ के बैठ गई हैं कि अब क्या होगा। हर बंदा इसमें अपनी सियासत खेल रहा है। तो वीडियो की तरफ जाने से पहले फैसलाबाद टाइम को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर लाजमी करें ताकि इंफॉर्मेटिव वीडियो जो है वो लोगों तक पहुंच सके। ये जो हम ऑयल का फॉलोवर देख रहे हैं, जो कि ये जो इस साल शुरू हुआ या 1-2 मंथ इससे पहले शुरू हुआ है, उसके अंदर उसकी वजह से इसकी कीमतों में जो बहरहाल कमी आई है। 8 जनवरी 2020 में जो ऑयल था फी बैरल $65.40 पे आ गया था और इस 21 अप्रैल 2020 में यही कीमतें माइनस में चली जाती हैं। इसके पीछे बेसिकली वजूहात क्या है, क्यों ऐसे हो रहा है? ये मुल्कों की जो आपसी तर्क कलामियाँ और लड़ाइयाँ हैं, उसकी वजह से आली मंडी को भी इसका नुकसान उठाना पड़ रहा है। कुछ दो और हाफ महीनों के अंदर इसकी कीमतों में बतदरीज जो कमियां आती जा रही हैं, इसकी वजह से तमाम मुल्क जो हैं वो सर पकड़ के बैठ गए हैं। अमेरिका जो कि अपने आप को बहुत बड़ी सुपर पावर समझता है, वो भी आज सर पे हाथ रख के बैठा हुआ है कि ये क्या हो रहा है। बेसिकली अगर इसका मुआवजा हम करते हैं 2014 में फी बैरल जो कीमत थी वो $109 थी। क्रैशिस तब भी हुए थे, तल्ख कलामियां तब भी हुई थी, लेकिन इसकी कीमतें 27 to $28 की बैरल पर आ गई थी, लेकिन उसको फिर बाद में मैनेज कर लिया गया था। लेकिन अब जो फॉलोवर शुरू हुआ है ये नेगेटिव में चला गया है। इससे कुछ मुल्कों को फायदा भी हो रहा है और जो एक्सपोर्टर हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड वो नुकसान का सामना कर रहे हैं। ये सिलसिला शुरू तब हुआ जब रशिया उन उसूलों को मानने से इनकार कर दिया जो कि सऊदी अरब ने उसके सामने रखे, क्योंकि ये दोनों आली मंडी है और दोनों एक्सपोर्टर हैं। इसकी देखा जाए तो 2009 में से कीमतें बहुत ज्यादा गिर गई थी। सऊदी अरब ने इसको हल करना चाहा और इसकी कीमत को उन्होंने $2 से $8 की बैरल पर मैनेज करने की कोशिश की। उन्होंने मैनेज किया भी कि आहिस्ता आहिस्ता हम इसकी कीमतों को अप करेंगे, लेकिन तर्क कलामियां बढ़ने की वजह से यही कीमतें जो है वो नेगेटिव में चली गई और फिर जो वबा फैल गई, कोरोना वायरस, लॉकडाउन हो गई, कंट्रीज बहुत सारी लॉकडाउन हो गई, जिसकी वजह से इसकी जो खपत थी वो इतनी कम हो गई कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद, फैक्ट्रीज बंद, कारखाने बंद, स्कूल कॉलेजेस बंद, हर चीज बंद हो गई, जिसकी वजह से आली मंडी में इसकी डिमांड बढ़ गई। लेकिन रशिया इसको एक्सपोर्ट करता रहा, मार्केट में एक्सपोर्ट करता रहा और आज रशिया भी इसी जाल के अंदर फंस चुका है। अमेरिका, सऊदी अरब और रशिया ने अपनी सियासत चलाने की कोशिश की, जिसकी वजह से आज वो नुकसान उठाने पर अपने आप को मजबूर किए हुए हैं। अगर इसकी मिसाल लेते हैं तो अमेरिका जो है डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी सियासत खेलने की कोशिश की, जो कि उसे चाहा कि तेल की कीमतें कम होंगी, मैं अपने शहरियों को जो सिटीजन्स हैं वहाँ के उनको सब्सिडीज दूंगा, तो अगली वोटिंग कास्ट भी मेरे लिए होगी। लेकिन क्योंकि आली मंडी में इसकी कीमतें नेगेटिव में चली गई है, पानी से भी कम कीमतों में बिक रहा है, जिसकी वजह से भी डोनाल्ड ट्रंप भी अपने जाल में फंस किया और आज वो इस परेशानी में मुब्तला है कि उसे कुछ समझ नहीं आ रही है। आपने वीडियो में देखा होगा कि क्या सूरत हाल चल रही है, हर मुल्क अपनी सियासत चमकाने
کے اندر لگا ہوا ہے. اور چائنا اس کے اندر کیا رول پلے کر رہا ہے؟ چائنا ایک فاسٹ اسٹف میکنگ کنٹری ہے، یعنی کہ اگر اس کو کہیں بھی کچھ کمیاں نظر آتی ہیں وہ چیزیں خود بنانا شروع کر دیتا ہے. اب اس نے کیا کیا ہے کہ وہ عالمی منڈی سے تمام تیل جتنا ہو سکتا ہے وہ خرید رہا ہے، وہ اسٹور کر رہا ہے. لیکن اگر آپ سعودی عرب کی طرف دیکھیں تو وہ آئل میکر ہیں، وہ آئل اسٹوریج ان کے پاس کیپیسٹی بہت کم ہے. رشیا کے پاس چلے جائیں وہ بھی آئل میکر ہیں، تھوڑی کیپیسٹی کم ہے. امریکہ کے پاس چلے جائیں تو وہ صرف 1 سال کا جو تیل ہے اسے اسٹور کر سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں. جو آئل میکر ہیں وہ آئل بناتے ہیں، کمپنیز آئل بنائیں گی لیکن اسٹور نہیں کر سکیں گی، تو وہ آئل پانی میں بہا دیا جائے گا، سڑکوں میں پھینک دیا جائے گا کیونکہ اس کی کھپت نہیں ہونی. کنٹریز لاک ڈاؤن ہے، کرونا وائرس کی وجہ سے لوگ بھوکے مر رہے ہیں، گھروں میں بند ہیں، پبلک ٹرانسپورٹ فیکٹریز بالکل نہیں چل رہی، تو کھپت کہاں ہوگی؟ اب اس کو پیا تو نہیں جا سکتا. چائنا اس سے بھرپور فائدہ اٹھا رہا ہے. وہ کمپنیز میں انٹرنیشنل کمپنی یا ملٹی نیشنل کمپنیز ہے اس کے اندر اپنے شیئر لے رہا ہے. اس کے علاوہ آئل کو وہ جتنی حد تک ہو سکتا ہے وہ اسٹور کر رہا ہے، اور ان فیوچر وہ اس کی اکانومی اتنی بوسٹ کرے گی کہ سب لوگ دیکھیں گے کہ یہ ہو کیا رہا ہے ان کے ساتھ. اب ہم چلتے ہیں اپنے ملک پاکستان کی طرف. پاکستان اس صورتحال کے اندر اپنی اکانومی کو کیسے بوسٹ اپ کر سکتا ہے، اپنی اکانومی کو کیسے سٹیبل کر سکتا ہے، اور یہ موجودہ حکومت پرائم منسٹر عمران خان کی جو پی ٹی آئی جماعت ہے یہ اپنی حکومت کو کیسے اسٹرانگ کر سکتی ہے، اس کے بارے میں جو اکانومسٹ ہیں ان کی رائے کیا ہے، تو اس کی طرف اب چلتے ہیں. کیونکہ پاکستان ہر سال بہت زیادہ جو کروڈ آئل ہے وہ پرچیز کرتا ہے، اور ایک ہیوج اماؤنٹ آف بل جو ہے وہ اس کے جنریٹ ہوتے ہیں جو وہ پے کرتا ہے. کیونکہ ہم ڈیولپنگ کنٹریز کے اندر آتے ہیں لیکن ہم ضروریات کو سامنے رکھتے ہوئے یہ بل جو ہے وہ ہمیں پے کرنے پڑتے ہیں. پاکستان میں جو پہلی شپمنٹ آئی تھی، آخری شپمنٹ جو پاکستان میں آئی تھی اس کی قیمت 16 سے 18 بلین ڈالرز تھی. ٹھیک ہے، اگر اس کو دیکھا جائے تو آئل کی پرائسز پر لیٹر 16 to 17 روپیز جو ہیں وہ پڑتی ہیں، لیکن حکومت اسے بھی آج 97 روپیز کے اوپر سیل کر رہی ہے. تو اگر آپ دیکھیں تو 80 to 90% بینیفٹ جو ہیں وہ اسے وہ لے رہی ہے. اور اگر ای ڈی ایم حکومت بہتر جانتی ہے کہ ہاؤ دے کین بوسٹ اپ دیئر اکانومی، اور اپنے آپ کو کیسے وہ اپنی جو روٹس ہیں اس کو کیسے زمین کے اندر اینکر کر سکتے ہیں، ان فیوچر وہ اگر دوبارہ سیاست کھیلتے ہیں تو کس طرح سے وہ اپنے آپ کو عروج پہ لے کے آئیں گے. اور کرونا وائرس کی وجہ سے، کیونکہ ہم ڈیولپنگ کنٹریز ہیں، اس کی وجہ سے صورتحال بہت بگڑی ہوئی ہے. ٹرانسپورٹ ہمارے بھی بند ہے، ہماری کھپت آئل کی بھی کم ہے. اب کنٹری کو چاہیے کہ وہ کی قیمتوں کو بہت لو لیول پہ لے کے آئیں. اس کے اندر بیسیکلی 2 ہی راستے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے وہ اپنی اکانومی کو کیسے سٹیبل کر سکتی ہے. نمبر 1، یا تو وہ آئل پرائسز کو بہت لو لیول پہ لے آئے، 40 30 60 70 یہ پرائسز نکل آئیں. اس کے اندر بھی وہ 50% جو ہے ان کو بینیفٹ ملے گا، تاکہ اسے جو ان کی اکانومی ہے وہی بوسٹ ہوگی، لوگ جو ہیں ان کی طرف متوجہ ہوں گے کہ قیمتیں کم ہوئی ہیں. اور آئل کی قیمتیں کم ہونے سے نہ صرف آئل پرائسز لو لیول پہ جائیں گی، بلکہ جو چیزیں اس کو یوز کرتے ہوئے بنائی جاتی ہیں وہ بھی لو لیول پہ چلی جائیں گی. ٹھیک ہے. اور دوسری یہ ہے کہ گورنمنٹ اگر اس کی تیل کی قیمتیں کم نہیں کرتی، اس کو 97 یا 80 روپیز پر ہی سیل کرتی ہے، اس سے فائدہ بھی گورنمنٹ کو ہوگا کہ وہ ایک لارج اماؤنٹ یا ہیوج اماؤنٹ آف جو رقم ہے وہ اکٹھی کر لے گا، اور جو کہ اسے قرضے اتارنے میں بینیفٹ میں آئے گی، اور فیوچر دوسرے کاموں کے اندر یوز کر کے بھی اس کو فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. اب دیکھتے ہیں حکومت کے بارے میں کیا رول پلے کرتی ہے. تب تک کے لیے شکریہ.